जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम। जी मैं देहरादून इंडिया से शहनाज आपकी मुरीद बात कर रही हूँ। जी जी सर जी मेरा आपको आपकी खिदमत में तो बहुत ज़्यादा शुक्र और अल्लाह पाक आपको आपकी अलग और तमाम टीम को आमीन अपनी शान के मुताबिक अजर अजीमत अता करे। आमीन। हजरत जी मुझे ये जानना था कि जाती है मैयत हो जाती है तो जनाजा जब वहाँ से रुखसत हो जाए तो वहाँ जमा औरतों को जमा करके क्या अल्लाह का जिक्र किया जा सकता है? और अगर किया जा सकता है तो वहाँ जैसे जिक्र और दुआ के बाद जो ख़वातीन जमा होती है वो दुआ करने वाली के साथ मुसाफा करती हैं, इसकी क्या शरई हैसियत है? और हजरत जी मैं कभी कभार मैं अल्लाह के जिक्र की महफिल सजाती हूँ और मैं इसकी आपसे इजाज़त चाहती हूँ और आपसे चाहती हूँ कि आप मुझे तमाम अपने वज़ाइफ की इजाज़त अता कीजिए। और अभी कुछ सवाल इनके समझ में आए किसी को भी? हाँ भाई ठीक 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 है ठीक। अल्लाह के माशा इंडिया से कॉल है, माशाल्लाह इन मोहब्बत से हमें दुआएं दी हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी दुआओं को हमारे हक़ में कबूल फरमाए। और लेकिन आवाज़ में ज़रा थोड़ा सा जो ऐसा एक लर्जा था तो इसलिए सवाल सही तरीके से समझ में नहीं आया। लेकिन तमाम अहबाब से दरख्वास्त है कि हर सवाल को गौर से सुने या टीवी पे गौर से सुने, अगर मैं पूछूं तो मुझे बता सकें, गाफिल ना बैठें। तो अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। सबसे पहले मैं अपने ज़िक्र व अज़कार की आपको इजाज़त देता हूँ और आप माशाल्लाह ज़िक्र व अज़कार की महफ़िल में शरीक होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपको और जो हिम्मत और तौफ़ीक़ अता फरमाए। और बाकी आप ये कह रहे हैं कि कब्रिस्तान के अंदर ख़वातीन जमा होती हैं, ग़ालिबन आप ये कहना चाहते हैं कि मैयत की तदफ़ीन के बाद वो ख़वातीन खड़ी होकर वहाँ ज़िक्र करती हैं। तो पहली बात यह कि ख़वातीन के कब्रिस्तान में जाना ये ख़ुद एक सवाल है कि मस्तूरात को कब्रिस्तान में जाना चाहिए कि नहीं, और किन मस्तूरात को कब्रिस्तान में जाने की इजाज़त है। असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में ख़वातीन को जब कब्रिस्तान में जाने से मना कर दिया था, बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जाने की इजाज़त दे दी। अब ये दो तरह की हदीसें आ गई, ममानत की हदीसें भी आ गई और इजाज़त की हदीसें भी आ गई। तो फ़ुक़हा ने इन दोनों को जमा करके एक तीसरा नतीजा निकाला। वो नतीजा ये निकाला कि वो ख़वातीन जो इत्तिबाए शरीयत और इत्तिबाए सुन्नत का एहतमाम कर सकें और उनकी क़ुव्वत क़ल्ब जो है वो मुस्तहकम हो, उनको कब्रिस्तान में शरई पर्दे के साथ जाने की इजाज़त है, ताकि वहाँ वो फातिहा पढ़ें, दुआ करें, इस्तिग़फ़ार करके वहाँ से वापस आएँ। ये नहीं इतनी कमज़ोर दिल हों कि वहाँ पे हाय ववेला करने लगे, बाप की कब्र देख कर कब्र भी गिर गई, माँ की कब्र देख के धाड़े मार के रोने लगी, शौहर की कब्र देख के, बच्चे की कब्र देख के। तो यहाँ नतीजा कि इतनी आहुजारी की कि बेपर्दगी हो गई, आवाज़ की बेपर्दगी अलग और फिर चाके गिरेबान हो गई वो बेपर्दगी अलग। लिहाजा ऐसी कमज़ोर तबीयत औरतों को तो जाने की इजाज़त ही नहीं है। लिहाजा वो पहली वाली मुमानिक हदीस पर लागू होगी। ऐसी औरतें जो शरीयत के हुक्म को जानती नहीं हैं और वैसे आसाबी तौर पर कमज़ोर हैं, वहाँ पर हाय ववेला करेंगी, लिहाजा इसकी इजाज़त नहीं। लेकिन दूसरी तरफ जो है, जो औरतें कविल क़ल्ब हैं और इत्तिबाए शरीयत का एहतमाम करके शरीयत के मुताबिक जाकर वहाँ फातिहा पढ़ेंगी और दुआ मग़फ़िरत करके वहाँ से पुरवक़ार तरीके से बापर्दा तरीके से वापस आ जाएंगी, उनको इजाज़त दे दी गई। तो ये अब जिस तरीके से आप पूछें कि ख़वातीन वहाँ जमा हो जाती हैं और जमा होकर वहाँ ज़िक्र करती हैं, तो ये जो तरीक़ा ये दुरुस्त नहीं कि औरतें वहाँ जमा होकर ज़िक्र करना शुरू कर दें। और अगर बुलंद आवाज़ से ज़िक्र कर रही हैं तो औरतों के लिए बुलंद आवाज़ से ज़िक्र करना और मुमानियत की बात है कि इसलिए कि औरतों की आवाज़ या उसका भी पर्दा है, उसका भी उनको बिला ज़रूरत शरी उस आवाज़ को जो वो ऊंचा करना और ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबे वहाँ कब्रिस्तान के अंदर लगाना, इस तरह के ज़िक्र की इसकी इजाज़त नहीं है। लिहाजा उन औरतों को किसी जो है मुहक्किक जो है आलिम बुज़ुर्ग से जो है अपनी इस्लाह करवानी चाहिए और सही तरीक़ा जो इख्तियार करना चाहिए। सही तरीक़ा यही है कि तदफ़ीन जब होती है, तदफ़ीन होने के बाद जो मैयत है उसके सिरहाने की तरफ और पाँव की तरफ एक एक आदमी खड़ा हो जाता है। सिराने की तरफ वाला जो है वो सूरह बकरा का पहला रुकू तिलावत करता है और पाँव की तरफ वाला जो है वो सूरह बकरा का आखिरी रुकू तिलावत करता है। करने के बाद हाथ उठा के अब इज्तिमाई तौर पर दुआ करते हैं। उस मौके पर हाथ उठा के दुआ करने की इजाज़त है।
لہٰذا حدیث میں آتا ہے، لہٰذا سارے لوگ کھڑے ہیں، ہاتھ اٹھا کے ایک شخص دعا کرا رہا ہے، باقی آمین کر رہے ہیں، دعا کر کے فارغ ہو گئے اور اس کے بعد اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اسی طرح اگر خواتین وہاں موجود ہیں، وہ پیچھے کی طرف خواتین میں رہیں، وہ بھی جو اپنے چپ کے اپنی اس کی دعا کے اندر شریک رہیں اور دعا کر کے اپنے گھروں کو چلی گئی۔ اب وہاں جمع ہو کے ذکر و اذکار کی وہ محفل جمانا، اس کی کوئی جو ہے وہ شرعی اصل نہیں ہے۔ لیکن اب بعد میں جب دوبارہ قبر کے پاس آئیں سلام کرنے کے لیے، اب قبر کی طرف منہ کر کے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر ہاتھ اٹھا کے دعا آپ کو کرنی ہے تو پھر اپنا رخ قبلے کی طرف کر لیں، قبلے کی طرف منہ کر لیں۔ ہاں، میت کی طرف منہ کر کے آپ جو ہے وہ سلام کریں، استغفار کریں اور تسبیحات پڑھیں، جو بھی پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھیں۔ اور یہ لکھا ہے کہ دنیا میں جتنا قریب تعلق ہے آپ کا میت کے ساتھ، اسی قربت کے ساتھ آپ قبر کے پاس بیٹھ سکتے ہیں۔ مطلب اگر آپ کا تعلق ایسا ہے، مطلب آپ کا ابا ہے، ابا کی قبر اماں کی قبر ہے، ظاہر ہے ابا اماں کے ساتھ انسان بغل گیر بھی ہوتا ہے، تو آپ بالکل ان کے جو پہلو کے اندر بیٹھ جائیں، قبر پہ بھلے ہاتھ بھی رکھ لیں، ایسے جیسے ابا لیٹے ہوئے ہیں آپ نے ان کے پہلو پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے اور اب آپ پڑھیں۔ اماں لیٹی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ پہلو میں ان کے ہاتھ رکھا ہوا ہے، اس قربت کو جو دنیا میں اس قربت کے مطابق آپ قبر پہ بیٹھ کے ان کے مناجات کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر ایسا تعلق ہے دنیا کے اندر ایک فاصلے کا تعلق ہے، تو پھر آپ پاؤں کی طرف سیدھی طرف پاؤں کی طرف کھڑے ہوں اور کھڑے ہو کے آپ جو ہے وہ سورہ فاتحہ پڑھیں، جو بھی استغفار کرنا ہے، جو تسبیحات پڑھنی ہے وہ پڑھیں۔ عام طور پہ سورہ فاتحہ 1 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، 11 مرتبہ قل هو اللہ پڑھیں یا 90 مرتبہ قل هو اللہ پڑھیں اور آخر میں دروشی پڑھیں اور پڑھ کے پھر خاموش ہو جائیں تھوڑی دیر کے لیے۔ خاموش اس لیے ہو جائیں، محققین نے لکھا ہے جب تک آپ پڑھتے رہتے ہیں تو انوار الہی اس ذکر کے اترتے ہیں، اس قدر انوارات اترتے ہیں کہ میت اس انوارات کی وجہ سے دیکھ نہیں پاتی کہ پڑھ کون رہا ہے۔ یہ بھی ہوتا ہے، وہ انوارات اتنا نزول انوارات کا ہوتا ہے۔ اب یہ پڑھ کے جب فارغ ہوتا ہے اور خاموش ہو جاتا ہے تو انوارات سارے چھٹ کے جب گر جاتے ہیں، اب وہ میت دیکھتا ہے کہ اوہ یہ تو میرا بیٹا پڑھ رہا ہے، یہ تو میرا بھائی آیا ہوا ہے، یہ میرا ماموں آیا ہوا ہے، تو گویا کہ وہ زیارت کر لیتا ہے۔ تو لہذا میت چونکہ زیارت بھی کرتا ہے آنے والے زائر کی، اس طریقے اس کو زیارت ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ ادب اس طریقے سے کریں، اور اس وقت اگر ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے تو قبر کی طرف منہ کر کے نہیں بلکہ قبلہ رخ ہو جائے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر بھی وہ اس مواجہ شریفہ کی طرف ہاتھ کر کے جو دعا کرتا ہے تو آپ نے دیکھا شرطے اس کا رخ پھیر دیتے قبلے کی طرف، کیونکہ دعا اللہ سے مانگنی ہے۔ ہاں، وسیلہ نبی کا ہے، ولی کا ہے، محبت والے کا وسیلہ، یا اللہ اس ولی کے وسیلے سے میری دعا قبول کر، یا اللہ نبی کے وسیلے وہاں سے دعا قبول کر۔ دعا مانگنی اللہ سے ہے، لہٰذا اس سے تشبہ ہوتا ہے کہ آپ اس میت سے مانگ رہے ہیں، تو لہٰذا یہ جو ہے توحید کے خلاف ہے، شرک کا شائبہ ہوتا ہے، لہٰذا آپ قبلے کو منہ کر کے دعا کریں گے۔ تو اس طریقے سے یہ آداب ہیں وہاں پہ کریں، اور یہ باقی کسی بھی قسم کی خرافات سے بچیں۔ باقی اس کے لیے اچھا طریقہ کہ یہ آداب کیا کریں، کیسے کریں، اس کے لیے میرے دادا پیر، میرے گویا کہ دوسرے دادا پیر عارف باللہ حضرت ڈاکٹر عبداللہ عارفی قدس سرہ، جو کراچی پاکستان کے اندر قطب تھے، اور حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر خلفاء میں سے تھے۔ ان کی کتاب ہے احکام میت، احکام میت کے نام سے ان کی کتاب ہے، لہذا وہ آپ جو انٹرنیٹ پہ بھی آپ کو مل جائے گی PDF، اس کتاب کا مطالعہ کر لیں۔ اس میں حضرت پورے سنت طریقے سے سارے مسائل بھی لکھ دی ہیں، دعائیں بھی لکھ دی ہیں، اور یہ اسی طریقے سے میت کے بعد قبرستان میں جا کے سلام کرنے کا طریقہ بھی لکھ دیا ہے، لہذا اس کا مطالعہ کر لیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔